प्रेसिडेंट जो है समझाने के लिए, और इससे अच्छा इस्तिफामिया और बयानिया तरीका जो कुरान हकीम ने इस आयत में वर्स 9 में इख्तियार किया, वो और कोई आसान तरीका नहीं है। और एक और जो वर्स नंबर 9 के साथ वर्स नंबर 10 है, उसमें भी यतीमों के माल के ऊपर, ये लेगेसीज के हवाले से बात हो रही है, यतीमों के माल के ऊपर यह बताया गया कि जो लोग यतीमों का माल खाते हैं बिलाशुबा वो अपने शिकम में आग भरते हैं। आप देख लीजिए कि अगर कोई मैदे की पसंद का खाना ना हो तो किस तरह से आदमी तकलीफ में होता है, किस तरह से आदमी हॉस्पिटल्स में भागता है, किस तरह आदमी डॉक्टरों की तरफ देखता है, किस तरह आदमी सुकून और आराम की दवाइयां लेता है। लेकिन उस शख्स के अजाब का आप अंदाजा लगाएं जिसको अल्लाह ताला ने अंदर से उसके मैदे से जलाना शुरू कर दिया, जिसको उसके जसद के अंदर से अल्लाह ताला ने आग में मुब्तला किया। और वो कौन शख्स होगा? वो जो यतीमों का माल खाएगा। इस पे हम कंक्लूड करते हैं। ये जो पिछला कॉन्टिन्यूड हमारी एक आयत थी, अब इस पिछले लेक्चर का जो अगला हिस्सा है उसकी तरफ हम आते हैं। और ये मैं जो लोग लिख रहे हैं, नोट कर रहे हैं, उनके लिए अर्ज करना चाहता हूं कि ये सूरह अल बकरा की वर्स नंबर 282 और 283, सूरह अल बकरा वर्स नंबर 282 एंड वर्स नंबर 283, इसमें बहुत से अहम मौजूआत जिस तरह पिछली आयतों में सूरतों में आएंगे, और एक आध ऐसा मामला है जिसके ऊपर बहुत बहस करने से लोग एतराज करते हैं। लेकिन कुरान चूंकि सीधा सीधा कानून बताता है, कुरान सीधा सीधा विजडम देता है, कुरान सीधी सीधी हमें हिदायत देता है, इसलिए मैं उस पर जरूर बात करना चाहूंगा। वो सवाल ये है कि अक्सर ये कहा जाता है कि कुरान में एक मर्द के मुकाबले में दो औरतों की गवाही क्यों रखी गई। ये एक अहम मौजू है, इस पे बड़ी बात होती है, और बात सारी अक्सर जो है वो दुरुस्त पर्सपेक्टिव में अक्सर नहीं होती, हमेशा मैं नहीं कह रहा। मैं कोशिश करूंगा कि इस इबहाम को भी आज यहां आपके सामने और देखने वालों के सामने जो है वो हम दूर कर दें। इस आयत का आगाज इस तरह होता है, ओ ye who believe, when ye deal with each other in transaction involving future obligations in a fixed period of time, reduce them in writing. कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में बाद में बताऊंगा कि इस वक्त दुनिया के अंदर और पाकिस्तान के अंदर 8 कवानीन ऐसे हैं जिनका माखज और मंबा ये कुरान हकीम की आज से 1400 साल पहले मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली कुरान की इस सूरत में वो सारे कवानीन कंपोज करके, कंपैक्ट करके, जमा करके उनको रख दिया गया। सिर्फ इसको खोलने की जरूरत है। मैं हमेशा गुजारिश करता हूं, आज फिर गुजारिश करूंगा कि तर्जुमे के साथ बेशक एक सिपारा पढ़ें, बेशक एक सूरत पढ़ें, बेशक एक आयत पढ़ें, बेशक एक लाइन पढ़ें, वो जरूर पढ़िएगा। इसमें जो मुख्तलिफ कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बेसिक प्रिंसिपल्स दिए गए जिसके ऊपर सारे लॉज बने हैं वो इस तरह से हैं कि वो जो यकीन रखने वाले हो, यकीन बड़ी बुनियादी बात, यकीन ऐसी चीज है जो आपको कभी डूबने नहीं देता। यकीन ऐसी चीज है जो इंसान का सबसे बड़ा सहारा है, और यकीन ऐसी चीज है जिसको यकीन आ जाए कि ये खुदा का पैगाम है, जिसको यकीन आ जाए इसमें निजात है, वो फिर इसके निफाज से भी नहीं डरेगा, वो इसको लागू करने से भी फिर नहीं डरेगा। और पहला इसका कॉन्ट्रैक्ट का जो पहला जुमरा है वो ये है, और इसका पहला जो हिस्सा है वो ये है, ओ ye believe when ye deal with each other in transacting involving future obligations a fixed period of time, reduce them in writing. यकीन रखने वालों, इस कानून पे भी यकीन रखने वालों, जब तुम आपस में कोई ऐसा मुआहदा करो जिसका ताल्लुक आने वाले जमाने के साथ हो, मुस्तकबिल से हो, कल के साथ हो, 6 महीने बाद के साथ हो, तो उसको तहरीरी शक्ल दे दिया करो। इससे पहले मालूम इंसानी तारीख में किसी मजहबी किताब में इस तरह का कोई हुक्म नहीं आया। ये मैं कोई चैलेंज की हैसियत से बात नहीं कर रहा, मैं इल्म में इजाफे की हैसियत से बात कर रहा हूं। हमारे सारे मज़ाहिब से ताल्लुक रखने वाले लोग सुनते हैं। ये पहला इंसानी कॉन्ट्रैक्ट उसके हवाले से एक मजहबी किताब में, जो आसमानी किताब है, जो इल्हामी किताब है और अल्लाह ताला की भेजी हुई किताब है, उस किताब में ये पहला हुक्म आ गया, पहली दफा ये आया तारीख इंसानियत में कि जब आपस में कोई कारोबार करने लगो, कोई ट्रांजैक्शन तुम्हारे दरमियान वकू पजीर होने लगे, तो उसको reduce them to writing, let us scribe written down faithfully as between the parties. और फिर दूसरा जो इसका हिस्सा है वो ये है कि इसको लिखने वाला एक वसीका नवीस या एक मुंशी जो है और एक राइटर जो है
وہ اس کا آتھر وہ ہونا بہت لازمی ہے. فیتھفلی وہ لکھے بٹوین دی پارٹیز، یہ دوسری شرط ہے. وہ پورے یقین کے ساتھ لکھے کہ میں انصاف کروں گا. وہ کسی کے اثر کے نیچے نہ آئے، وہ کسی طمع میں نہ آئے، وہ کسی لالچ میں نہ آئے. اس لیے کہ فیوچر آبلیگیشنز کے حوالے سے جو کانٹریکٹس لکھے جاتے ہیں ان میں سے آربیٹریشن بھی پیدا ہوتی ہے، ان میں سے تنازعات پیدا ہوتے ہیں، ان میں سے جھگڑے پیدا ہوتے ہیں، ان میں طاقتور بعض اوقات کمزور فریق کا منافع ہضم کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اس کا اصل جو ہے وہ بھی کسی وقت وہ دبانے کی کوشش کرتا ہے. اس لیے کہا گیا کہ فیتھ فلی بٹوین دی پارٹیز، یعنی فریقین جو معاہدے کے ہیں ان کے درمیان لکھنے والا پورے اعتقاد کے ساتھ لکھے اور وہ فیتھ فلی لکھے. لیٹ ناٹ ڈسکرائب، ریفیوز ٹو رائٹ. جس کو کہا جائے کہ تم لکھو اس کی بھی کچھ شرائط ہیں اور اس کے اوپر بھی کچھ احکامات ہیں. پہلی شرط اس کے حوالے سے کیا ہے کہ لیٹ ناٹ ڈسکرائب، ریفیوز ٹو رائٹ، کہ جس کو کہا جائے، فیتھفل آدمی کو کہا جائے کہ تم لکھو تو وہ لکھنے سے انکار نہ کرے. اس لیے کہ یہ ایک ایسا کام ہے جس میں وہ دو فریقوں کے درمیان مستقبل کے ایک معاہدے میں معاون ثابت ہو رہا ہے تاکہ اس پہ لوگ قائم رہیں اور اس کو تحریری شکل جو ہے وہ دی جائے. As Allah has taught him, so let him write. یہاں یہ بات جو میں نے پچھلے لیکچر کے اختتام پر آخری ایک میسج کے طور پر جو بات کہی تھی وہ اس آیت میں موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جن کو لکھنے کی حیثیت دی، جن کو لکھنے کی توفیق دی، جن کے اوپر علم نازل کیا یا دنیاوی علم جن کو ودیعت کیا یا جن کو پڑھا لکھا بنایا، یہ بھی اس کی ایک مہربانی ہے. یہ اس آیت میں آیا ہے کہ as Allah has taught them، یہ خدا کی طرف سے علم جتنے بھی ہیں وہ سارے کے سارے انسان کو سکھائے گئے. اور اس میں جو ذمہ داری ہے وہ یہ ہے کہ جس کو علم ہو وہ اس علم کا استعمال انسان کے نفع کے لیے کرے، انسانوں کے نفع کے لیے کرے، معاشرے کے نفع کے لیے کرے اور اپنے لوگوں کے نفع کے لیے کرے اور پارٹیز کے نفع کے لیے کرے اگر وہ لکھ رہے ہیں آپس میں. So let him write, let him who incurs a liability dictate, but let him fear Allah his Lord and not diminish aught of what he owes. کہ جو لکھوانے والا ہے جب وہ لائبلٹی کو لکھوا رہا ہو، جب جس کے اوپر یہ ذمہ داری آئے گی کہ کل وہ اس کانٹریکٹ کا اپنا حصہ پرفارم کرے گا لا کی زبان میں، اس کے اوپر یہ ذمہ داری ہے. کیا ذمہ داری ہے؟ کہ وہ let him fear اللہ his Lord، کہ وہ جو اس کا آخری جج ہے، وہ جو اس کا منصف اعلیٰ ہے، وہ جو اس کا رب العالمین ہے، اس کا خوف دل میں رکھے تاکہ لکھتے وقت اگر دوسرا فریق پڑھا لکھا نہیں ہے تو کوئی ایسی چیز نہ لکھے جو اس کانٹریکٹ میں جو زبانی گفتگو میں شامل نہیں ہے، کوئی فالتو بات نہ لکھی جائے، کوئی ایسا جملہ نہ لکھا جائے جس سے وہ جائیداد بھی نہ چلی جائے لکھوانے والے کی جو جائیداد اس کانٹریکٹ کا حصہ ہی نہیں ہے. ایسے اکثر کیا جاتا ہے دیہاتی معاشروں میں کہ یہ دیکھ لیں جی، آپ کو اگر میرے اوپر اعتبار ہے تو میں یہ لکھ رہا ہوں اور دیکھ لیجئے میں نے یہ لکھ دیا، 11 سال بعد پتہ لگتا ہے کہ جو جائیداد تھی وہ ساری کی ساری چلے گی. ایک کنال بیچنے والے کی 575 کنال چلی گئی، یہ مثال ہے اس کی. اس لیے یہ واضح طور پہ کہا گیا کہ فیئر آف لارڈ، عدالتوں میں لوگ مائی لارڈ کا لفظ استعمال کرتے ہیں اور وہ سارے لارڈز کے بادشاہوں اور سارے ججوں کے چیف جسٹسوں کا جو چیفز کا بھی چیف ہے وہ یہ کہتا ہے کہ میرا خوف دل میں رکھو، کبھی کوئی فالتو چیز اپنے کانٹریکٹ کے اندر جس کے اوپر معاہدہ نہیں ہوا اس کو مت شامل کرو. اگلا ایک بہت اچھا اور لفظ آتا ہے if the party liable is mentally deficient، اگر کوئی ذہنی طور پہ کمزور آدمی ہے. ڈیفیشینٹ کے 3 معنی لیے جا سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ ذہنی طور پہ کمزور آدمی، جو سامنے لکھنے والا ہے وہ ایک بڑا آدمی ہے، وہ صاحب اثر و رسوخ ہے، اس کا کلاہ جو ہے وہ بڑا ہے، اس کا عہدہ بڑا ہے، وہ زیادہ پیسے والا ہے، تو جو لکھوانے والا وہ دبا ہوا ہے، دوسری پارٹی اس کے زیر بار کسی وجہ سے آئی ہوئی ہے، تو وہ ڈیفیشینٹ ہو گئی قوت میں، ڈیفیشینٹ ہو گئی طاقت میں، ڈیفیشینٹ ہو گئی دنیاوی وسائل میں، ڈیفیشینٹ ہو گئی رتبے میں، ڈیفیشینٹ ہو گئی اثر و رسوخ میں. منع کرایا گیا ہے کہ ڈیفیشینٹ آدمی کے ساتھ بھی کسی قیمت پہ بھی اس کے ساتھ دھوکہ نہیں کرنا اور ڈنڈی نہیں مارنا. دوسری جو ڈیفیشنسی ہے وہ اس کو مینٹل ایلمنٹس آپ کہہ سکتے ہیں کہ اگر ذہنی طور پہ کوئی ایسا آدمی ہے جس کی ذہنی حالت درست نہیں ہے یا جس کو کوئی ذہنی بیماری ہے، اور بے شمار ایسی ذہنی بیماری